हशाम मालिक कोमल के साथ मिसाल को देखने हॉस्पिटल आए थे, लेकिन मिसाल अभी तक बेहोश थी। मिसाल को देखते हुए अपने बाप का हाथ पकड़े कोमल गोया हुई। पापा? हाँ बेटा। इन्हें किसने मारा था? पता नहीं बेटा, अभी तक तो पता नहीं चला। जब ये जागती हैं तो फिर हम पूछ लेंगे उनसे। हशाम मालिक कोमल का हाथ पकड़े मिसाल के पास चले आए, जो होशो खुद से बेगाना अभी तक बेहोश पड़ी थी। कोमल के साथ अब हशाम मालिक भी बेहोश पड़ी मिसाल को देख रहा था। वह लड़की बहुत मासूम और बेइंतहा हुस्न की मालिक थी। कोमल की मामा के बाद की पहली लड़की थी जिसे हशाम मालिक ने दिल खोल कर देखा था। उनके पास इंसानों को परखने का तजुर्बा था। वो उसे देखते ही पहले ही निगाह में समझ गए थे कि ये लड़की बहुत मासूम है। यकीनन किसी ने उसकी मासूमियत का नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश की थी। अभी तक उस लड़की के घर वालों का कुछ अता पता नहीं चला था। हशाम मालिक ने सोच लिया था कि जब तक उसकी फैमिली का पता नहीं चल जाता वो उसे अपने साथ अपने घर ले जाएगा। अब वो उसे यूं बेयारो मददगार तो नहीं छोड़ सकता था। हशाम उसे ही देख रही थी जब कोमल आगे बढ़कर उसके सर पर होले से हाथ फेरने लगी। हशाम मालिक अपनी बेटी को देखकर मुस्कुराए। तभी मिसाल के जिस्म ने जंबिश की। पापा, इन्होंने अभी हरकत की। कोमल खुशी से चिल्लाई। हाँ बेटा, मैंने भी देखा। मिसाल ने आहिस्तगी से अपनी आंखें खोली तो खुद को अजनबी जगह पर पाया। वो जल्दी से घबरा कर उठने ही लगी थी कि हशाम मालिक ने जल्दी से आगे बढ़कर उसे बाजों से थाम लिया, जो अपने हाथ पर लगी ड्रिप को उतार फेंक कर यहाँ से भागना चाह रही थी। छोड़ो मुझे, छोड़ो। मिसाल उसे खुद से दूर करने लगी। जाने दो मुझे, मत छुओ मुझे, मैं खुद को मार डालूंगी। ये अब क्या कर रही है? होश में आए। हशाम मालिक के झंझोड़ने पर मिसाल ने सर उठाकर आंसू भरी आंखों से उसे देखा। वो आदमी उसके लिए अजनबी था और पास खड़ी वो 14 साला बच्ची भी जो उसे ही देख रही थी। मिसाल सहम से गई थी और बेड की सफ़ेद चादर से खुद को कवर करने लगी। आप डरे मत, आप यहाँ बिल्कुल सेफ हैं, कोई आपको कुछ भी नहीं कर रहा। प्लीज़ रिलैक्स। हशाम के कहने पर वो आहिस्ता आहिस्ता पुरसकून हुई थी, लेकिन वो देख सकते थे कि वो लड़की अभी भी बहुत डरी हुई थी। मिसाल हिम्मत करते गोया हुई। मुझे यहाँ कौन लाया है? मैं लाया था आपको। आप सड़क पर जख्मी हालत में पड़ी थी। ये सुनकर मिसाल की आंखों के गिर्द एक बार फिर से वो मंजर घूम गया। मिसाल घुटनों में सर दिए बिलक बिलक कर रो दी। कोमल ने बाप को देखा। पापा, ये क्यों रो रही हैं? क्या ये बहुत हर्ट हुई हैं? हाँ बेटा, शायद कुछ ऐसा ही। आओ चलो बेटा, हम घर चलते हैं। मिसाल की इस हालत को देखते हुए हशाम मालिक ने कोमल को ले जाना ही मुनासिब समझा था, क्योंकि वह उसके सामने मिसाल से उस बारे में बात नहीं कर सकते थे। लेकिन पापा, मुझे उनके साथ रहना है। बेटा, अभी उनकी कंडीशन ठीक नहीं है, आप फिर मिल लेना उनसे। आओ चले मेरे साथ। हशाम मालिक कोमल को लेकर वहां से निकल गए। पीछे मिसाल के रोने में शिद्दत आ गई थी। गाड़ी ड्राइव करते हुए पूरे रास्ते हशाम मालिक यही सोचते रहे थे कि यकीनन उस लड़की के साथ बहुत बुरा हादसा हुआ है, जिससे वो खौफजदा हो गई है। वो जानता था कि अभी वो उसे कुछ भी नहीं बताएगी, लेकिन वो जानना चाहते थे कि आखिर उसके साथ हुआ क्या था और उसकी फैमिली कहाँ है। शक्ल से तो वो उससे मासूम ही लगी थी। फिर ये मामूल के रहने लगा। दिन में 2 बार हशाम मालिक कोमल को मिसाल से मिलाने ले आता। कोमल कभी उसके लिए फूल तो कभी चॉकलेट ले आती थी। आहिस्ता आहिस्ता मिसाल उन्हें समझने लगी थी। वो दोनों बाप बेटी उसकी फिक्र करते थे, वरना इस दुनिया में कौन से ऐसे लोग हैं जो अपना काम काज छोड़कर किसी और के लिए वक्त निकाल कर उसकी खैरियत पूछने हर रोज़ आए। हशाम मालिक के कहने पर उसे हॉस्पिटल हॉस्पिटल में हर आसाइश मुहैया की गई थी। 1 हफ्ता हो चुका था, मिसाल अब बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। उन दोनों बाप बेटी का रवैया उसके साथ बहुत प्यार भरा और दोस्ताना था। मिसाल उन दोनों की बहुत शुक्रगुजार थी। वो चाह कर भी उन दोनों का ये एहसान नहीं उतार सकती थी। उन दोनों ने बिना किसी गर्ज के उसकी मदद और देखभाल की थी, इसलिए न चाहते भी वो उन पर भरोसा करने लगी थी। वो जो सोच चुकी थी कि अब किसी पर भरोसा नहीं करेगी, लेकिन एक बार फिर से किसी पर भरोसा कर बैठी थी, क्योंकि वो दोनों बाप बेटी उसे बुरे इंसान बिल्कुल भी नहीं लगे थे। वो दोनों जब भी मिसाल को देखने आते तो मिल बैठकर घंटों बातें करते। मिसाल ज़्यादातर खामोशी रहती थी। एक दिन बातों बातों में हशाम मालिक ने मिसाल को कोमल के बारे में सब कुछ बता दिया। कोमल के बारे में सुनकर मिसाल को बहुत दुख हुआ था। उस छोटी सी उम्र में उसे क्या कुछ देखने को मिला था। मिसाल को उस बच्ची से हमदर्दी महसूस हुई थी। हशाम को उसकी कहानी सुनने में दिलचस्पी थी, इसलिए एक दिन उसने मिसाल से पूछ ही लिया, आपकी फैमिली में कोई नहीं है क्या? उन्हें यूं खुद को आप जनाब कहते देखकर मिसाल ने कहा, आप मुझसे बड़े हैं तो आप मुझे तुम कहकर पुकार सकते हैं। ओके। हशाम मालिक मुस्कुराए। ओके, तो मैं पूछ रहा था कि क्या तुम्हारी फैमिली में कोई नहीं है? नहीं, मैं अकेली हूँ। अल्लाह ताला के सिवा मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है। मिसाल अपने हाथों की लकीरों पर उंगली फेरते हुए बोली। हशाम मालिक बड़ी हिम्मत करते गोया हुए। तो मुझे बता सकती हो जो कुछ भी तुम्हारे साथ हुआ? आई प्रॉमिस, मैं किसी को भी कुछ नहीं बताऊंगा।
मुझ पर तुम भरोसा कर सकती हो। मैंने भी तुम पर यकीन करके तुम्हें अपनी कहानी सुनाई है। तुम भी मुझे अपना दोस्त समझकर सब कुछ शेयर कर सकती हो। और वो बेवकूफ़ मिसाल एक बार फिर से किसी पर अंधा एतमाद करती उसे अपनी पूरी कहानी सुना डाली। पूरी कहानी सुनाने के बाद मिसाल अपने जज्बात पर काबू न रख पाती रो पड़ी थी और सामने बैठा हशाम मालिक ने हैरत से उसे देखा था। उस लड़की ने बहुत छोटी सी उम्र में इतनी तकलीफें झेली थी। उसे अपनी इज्जत बचाने की खातिर अपनी जान देनी चाहिए थी। उसे सच में उसके साथ हमदर्दी महसूस हुई थी। तुम प्लीज़ रो मत। तुम जब तक चाहो हमारे साथ रह सकती हो। मुझे तुमसे कुछ भी नहीं चाहिए। इस तरह तुम्हारी वजह से मेरी बेटी को कंपनी भी मिल जाया करेगी। मेरी जब भी बिजनेस के सिलसिले में बाहर जाता हूँ तो हर वक्त कोमल की तरफ से परेशान रहता हूँ और मुझे किसी पर भरोसा भी नहीं है। अगर तुम मेरे घर पर मेरी बेटी के साथ रहोगी तो मैं मुतमईन रहूँगा कि कोई तो है उसके पास। मिसाल उस शख्स को देखने लगी जो उस पर भरोसा कर रहा था। उसे अपनी जान से प्यारी बेटी की हिफाजत की जिम्मेदारी सौंप कर मिसाल को हशाम मालिक के ऑफर को कबूल करना पड़ा था। वो उसके घर में रह सकती थी लेकिन इस शर्त पर कि उसे उसकी बेटी का ख्याल रखेगी। और मिसाल को ये मंजूर था क्योंकि उसके सिवा उसके पास और कोई चारा भी नहीं था। क्योंकि अगर वो यहाँ से बाहर निकलती तो आकिब रिजवी और मैनेजर आरिफ जैसे खुले भेड़िए उसे नोच खाने के मुंतजिर थे। दूसरे दिन मिसाल हशाम मालिक के साथ उसकी शानदार महल नुमा घर में आ गई। हशाम ने उसके लिए खास कमरा तैयार करवाया था जहाँ हर आसाइश मौजूद थी। मिसाल की ज़रूरत के लिए उन्होंने एक मुलाजमा को हर वक्त दरवाजे के पास चौकस खड़ी रहने का हुक्म दिया था कि अगर उसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो फ़ौरन से पेशतर उसके पास पहुंच जानी चाहिए। उसे यहाँ कोई भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। मिसाल के यहाँ आने से कोमल को बहुत खुशी हुई थी। वो हर रोज़ उसके पास आकर बैठती और घंटों उसके साथ बातें करती थी। लेकिन आज कोमल उसके पास नहीं आई थी जिसकी वजह से मिसाल को परेशानी भी हुई। इससे पहले कि वह किसी से पूछती हशाम मालिक खुद ही उसके रूम में दस्तक देकर चले आए थे। वो उससे पूछने आए थे कि उसे यहाँ कोई मसला या फिर किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है। नहीं, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। हशाम मालिक जाने लगे तो मिसाल ने पूछ लिया, ये आज कोमल नहीं आई? मैं कब से उसका वेट कर रही हूँ। उसका सवाल सुनकर हशाम मालिक मुड़े और आहिस्तगी से बोले, उसकी तबीयत रात को फिर से ख़राब हो गई थी। जब भी उसकी तबीयत ख़राब होती है तो उसे संभलने में काफ़ी वक्त लगता है और अभी भी उसने खुद को कमरे में बंद कर रखा है। मिसाल ने देखा था हशाम मालिक बहुत परेशान दिखाई दे रहे थे। अच्छा, अपना ख्याल रखना, रात को मुलाकात होती है। ये कहकर हशाम मालिक वहाँ से निकल गए। मिसाल ने गहरी सांस ली। बास लोगों के पास बहुत कुछ होकर भी कुछ नहीं होता। कई मालदार लोग जिसे देखकर हम आहें भरते हैं कि वो कितने खुश नसीब हैं कि उनके पास अब कुछ है। लेकिन ये सब उसके बरक्स होता है। उन मालदार लोगों के पास अक्सर बेसुकूनी, परेशानी और कई गम होते हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है कि मेरे पास सब कुछ है। कोमल बहुत प्यारी बच्ची थी और मिसाल को उससे मोहब्बत थी। उसने कुछ सोचा और उठकर कमरे से निकले। वो पहली बार अपने कमरे से बाहर निकली थी। हशाम मालिक का ये महल नुमा घर बहुत ही शानदार था। कोई एक बार यहाँ आ जाता तो वापस जाने को दिल न करता। मिसाल एक मुलाजमा से कोमल के कमरे का मालूम किया। कोमल के कमरे की तरफ बढ़ गई। दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो देखा सामने ही खिड़की के पास कोमल गहरी चुप की चादर ओढ़े रोलिंग चेयर पर बैठी बाहर लॉन का खूबसूरत नज़ारा देख रही थी। मिसाल आहिस्तगी से चलती हुई इसके पास आई। मिसाल को देखकर वो आहिस्तगी से बोली, आप यहाँ? हाँ, मैंने सोचा कि आज मेरी फ्रेंड मुझसे मिलने और मेरी खैरियत पूछने नहीं आई तो सोचा कि देख तो आऊँ आखिर हुआ क्या है। आप यहाँ क्यों उदास बैठी हो? मिसाल उसके सर पर हाथ फेरते हुए बोली, बाहर चलो ना, देखो कितना खूबसूरत नज़ारा है। नहीं, मेरा दिल नहीं चाह रहा, मैं इधर ठीक हूँ। मिसाल उसके सामने घुटनों के बल बैठी और फिर उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लेते हुए प्यार से बोली, क्यों दिल नहीं चाहता हूँ? बस ऐसे ही। मुझे मालूम है कि आपकी इस उदासी के पीछे की क्या वजह है। क्या वजह है? कोमल ने उल्टा सवाल किया। मुझे आपके पापा ने सब कुछ बता दिया था। देखो बेटा, जिंदगी ऐसे नहीं गुजारी जाती। किसी के मर जाने से हम थोड़ी ना खुद को भी उनके पीछे मार डालें। हम जिंदा हैं और हमें जीना पड़ेगा अपने प्यारों के लिए जो हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, जैसे कि आपके पापा आपसे। इस दुनिया में सिर्फ आपने अपनी मामा को नहीं खोया बल्कि बहुत लोगों ने अपनी मामा को खोया। मैंने खोई है अपनी मामा। देखो मुझे क्या क्या मैं आपको उदास नजर आती हूँ? नहीं ना। आपको तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि आपके पापा आपके पास हैं और वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। मुझे देखो, मेरे पास तो कोई भी नहीं है, न मामा न पापा और ना ही कोई फैमिली। फिर भी देखो मैं कितनी खुश हूँ। अल्लाह ताला को नाशुक्री इंसान बिल्कुल भी पसंद नहीं है और जो नाशुक्री करते हैं अल्लाह ताला उनसे वो सब भी छीन लेते हैं जो उसके पास होती है। आपके पास अल्लाह ताला का दिया सब कुछ है। आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से एंजॉय करो। अपने दोस्तों के साथ खेलो कूदो और मज़े करो क्योंकि ज़िंदगी एक बार मिलती है, बार बार नहीं। लेकिन मेरा तो कोई दोस्त ही नहीं है, कोमल उदासी से बोली। अच्छा,
तो कोई बात नहीं, आज से हम दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं। ओके। मिसाल ने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया जिसे कोमल ने झट से थाम लिया था। ओके। कोमल खुश हो गई थी। ओके, तो फिर निकलो इस अंधेरे कमरे से और चलो मेरे साथ बाहर। हम आज खेलेंगे और बहुत सारा एंजॉय करेंगे। ओके। ओके, आओ चलो। मिसाल उसका हाथ पकड़े बाहर ले आई। अब वो दोनों हंसती हुई लॉन में फुटबॉल खेल रही थी। मुलाजिम हैरानी से उन दोनों को देख रहे थे। ये पहली बार था कि कोमल आज इतनी खुश थी। हशाम मालिक ऑफिस से जल्दी ही घर आ गया था क्योंकि वो कोमल की तरफ से बहुत परेशान और फिक्रमंद था। जब वो कोमल के कमरे में दाखिल हुआ तो उसे कोमल कहीं भी दिखाई न दी। वो परेशान हो गया था। ढूंढते हुए जब उसे लॉन से किसी के हंसने की आवाज़ सुनाई दी तो वो लॉन में चला आया, लेकिन सामने का मंजर उसे छिटकने पर मजबूर कर गया था। मिसाल और कोमल फुटबॉल खेल रही थी। फुटबॉल को किक लगाती खिलखिलाकर हंसती कोमल को देखकर हशाम मालिक की आंखें आंसुओं से भर गई थी। 10 साल बाद आज पहली बार वो कोमल को यूं नॉर्मल बच्चों की तरह खेलते और हंसते हुए देख रहा था। वो इस मंजर को जितना देख रहा था दिल था कि बस देखते ही रहने को चाहता था। हशाम मालिक उन्हें यूं एंजॉय करते देखकर मुस्कुराते हुए फ्रेश होने अपने कमरे में चलाया। मुलाजमा खाना लगा चुकी थी और अब वो उन दोनों को बुलाने आई थी। बेबी जी, हशाम साहब आ गए हैं, आप लोग भी खाने की मेज़ पर आ जाएं। खाना मैंने लगा दिया है। अच्छा ठीक है, चलो बेटा, आपके पापा आ गए हैं, आप पहले अपने पापा से मिलो, फिर हम खाना खाएंगे और वापस आकर बाकी की गेम यहीं से स्टार्ट करेंगे। ओके, मैं पापा से अभी मिलकर आती हूँ। ये कहकर कोमल अपने पापा के कमरे की तरफ भागी। कोमल धड़ से दरवाजा खोलती अंदर भागी चली। हशाम मालिक अभी फ्रेश होकर सोफे पर आकर बैठे थे। सफेद शर्ट जिसकी दोनों बाजू फोल्ड कर रखे थे, वो लैपटॉप खोले एक जरूरी मेल कर रहा था। तभी कोमल भाग कर कमरे में आई। उसे देखकर हशाम मालिक मुस्कुरा उठा। अपना लैपटॉप बंद करके टेबल पर रखते हुए उसे देखकर बोला, पापा की जान, ये आज कैसे आना हुआ मेरे रूम में? पहले तो कभी भी नहीं आई, हमेशा मैं ही आता था। कोमल बाप के गले में बाहें डाले प्यार से बोली, मुझे मिसाल आंटी ने कहा था कि आपसे मिल आऊं। अच्छा। हशाम को हैरानी हुई थी। मेरी तो आपने भी कभी कभी भी कोई बात नहीं मानी, फिर आंटी की बात कैसे मान ली? क्योंकि वो आप मेरी बेस्ट फ्रेंड है और उन्होंने मुझे समझाया कि मामा के जाने के बाद मैं उदास बिल्कुल भी ना हूँ, क्योंकि किसी के मरने से हम ना थोड़ी मर जाते हैं। और तो और मेरी तरह मेरी सिर्फ मामा नहीं है, लेकिन आंटी के पास तो उनका कोई भी नहीं है। इसीलिए मुझे समझ आ गई कि वो क्या कह रही हैं। और पापा, मैं आज से आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करूंगी और मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। आई लव यू सो मच पापा। ये कहकर कोमल ने मोहब्बत से अपने बाप के गाल पर बोसा दिया। हशाम मालिक ने उसे भींच कर सीने से लगाया था। उसे बहुत खुशी हो रही थी कि उसकी बेटी अब बदलने लगी है। वो जो 10 साल तक न कर सका था, वो 10 दिनों में मिसाल ने कर दिखाया था। उसकी बेटी अब खुद को बदलने लगी थी और ये सब मिसाल की वजह से मुमकिन हो रहा था। उसे अपने इस फैसले पर बहुत खुशी हुई थी। उसने जो फैसला लिया था मिसाल को अपने घर में रखने का, वो फैसला सूदमंद साबित हुआ था। मिसाल पूरी ईमानदारी के साथ उसकी बेटी का ख्याल रख रही थी और पहली बार हशाम मालिक को अपनी बीवी के बाद कोई औरत अच्छी लगी थी। पापा चलें खाना खाने, आंटी हमारा वेट करी हैं। हाँ चलो बेटा। हशाम मालिक उसका हाथ पकड़े डाइनिंग टेबल पर चले आए, जहाँ पर मिसाल पहले से बैठी उन्हीं का इंतजार कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम। हशाम मालिक मिसाल को सलाम करते हुए कुर्सी खींचकर बैठ के, वालेकुम अस्सलाम। मिसाल ने जवाब दिया और अपने साथ वाली कुर्सी खींचकर कोमल को उसे वहां बिठाया। चलो आप खाना शुरू करते हैं। हशाम मालिक ने कहा और खाना शुरू कर दिया। उसने देखा मिसाल अपने हाथों से निवाले बना बनाकर कोमल के मुंह में डाल रही थी और कोमल नखरे करती तो मिसाल उसे डांट कर दूसरा निवाला उसके मुंह में डाल देती। और ये मंजर हशाम मालिक को इतना अच्छा लगा कि दिल ने बेख्तियार ये ख्वाहिश की कि उसे ये मंजर हर रोज देखना पड़े। मिसाल बगैर किसी लालच और गर्ज के उसकी बेटी का ख्याल रख रही थी, चाहे वो घर पर होता या फिर घर से बाहर। वो हमेशा से ही उसकी बेटी के साथ एक दोस्त की तरह रहती थी और हशाम मालिक अपने घर में लगे खुफिया कैमरों से उसकी मुकम्मल निगरानी भी करता था और जो भी वो देखता उसे हैरान कर देता था। मिसाल उसकी बेटी के साथ बहुत अच्छा रवैया इख्तियार रखे हुए थी और उसी वजह से आहिस्ता आहिस्ता वो कोमल के साथ साथ उसके बाप हशाम मालिक के दिल पर भी कब्जा जमाने लगी थी और मिसाल उन सब से बिल्कुल ही अनजान थी। हशाम मालिक ने देखा कि वो जब से आई थी उसी एक सूट में ही मलबूस थी। खाना खाते हुए उसने मिसाल से कहा, तुम दोनों खाना खा लो, फिर हम शॉपिंग करने चलते हैं। कोमल खुश हो गई थी। अलबत्ता मिसाल ने फ़ौरन से इनकार कर दिया। सॉरी, मैं नहीं आ सकती, मुझे शॉपिंग नहीं करनी। लेकिन क्यों? तुम्हें शॉपिंग की ज़रूरत है, तुम्हारे पास ना ही पहनने को कपड़े हैं और ना ही ज़रूरत की चीज़ें। कोमल भी जिद से बोली, आप प्लीज़ चलें ना हमारे साथ, मुझे अच्छा नहीं लगता। मेरी खुददारी उसकी इजाज़त नहीं देती। मिसाल ने भी आखिर कह ही दिया और हशाम मालिक समझ गए थे कि वो एक खुददार लड़की है। तो फिर तुम ऐसा करो
کہ اسے تم اپنی سیلری سمجھ لو، تم میری بیٹی کا اتنا خیال رکھتی ہو تو بدلے میں تمہیں شاپنگ کروا دوں گا۔ کیسے؟ آپ غلط سوچ رہے ہیں، میں کومل کا خیال کسی لالچ کے تحت نہیں رکھتی، اور نہ ہی مجھے اس کی کیئر کرنے کا بدلہ چاہیے۔ 37 سالہ حشام مالک زندگی میں پہلی بار اپنے سے 15 سال اس چھوٹی سی لڑکی کے سامنے لاجواب ہوا تھا۔ اس کے لبوں پر تبسم بکھر گیا۔ اوکے، پھر تم اسے قرض میں ہی شمار کر لو، جب تک تمہارے پاس پیسے نہیں آ جاتے تم مجھ سے ادھار لے لو، اور پھر جب پیسے آ جائیں تو تم مجھے میرا ادھار واپس کر دینا۔ مثال کو اس کا آئیڈیا اچھا لگا تھا۔ ٹھیک ہے، تو آپ میرے یہاں رہنے پر بھی آپ مجھ سے کمرے کا کرایہ لیں گے؟ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ حشام مالک نے چونک کر اسے دیکھا، یعنی کہ وہ چاہتی تھی کہ وہ اس سے اب کرایہ بھی لے۔ حشام مالک نے اپنا سر پکڑ لیا۔ اب اتنی خودداری بھی اچھی بات نہیں، لیکن مجھے اچھا نہیں لگتا کسی کے احسان تلے دبے رہنا، اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ مجھ پر آپ کو کوئی احسان نہ رہے۔ اوکے اوکے ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا، تم ان سب کو اپنے قرض میں شمار کرو، پھر بعد میں واپس کر دینا۔ مثال مان گئی تھی، اور پھر کھانا کھا کر وہ حشام مالک اور کومل کے ساتھ ان کے اپنے ہی شاپنگ مال سے شاپنگ کرنے چلے گئے۔ حشام مالک نے اسے دل کھول کر شاپنگ کرنے کا کہا تھا، لیکن مثال نے بس اتنی ہی شاپنگ کی جس کی اسے ضرورت تھی۔ البتہ کومل کے لیے اس نے دل کھول کر شاپنگ کی تھی۔ حشام مالک نے اپنی بیٹی کے لیے اسے یوں شاپنگ کرتے دیکھ کر سوچا کہ کاش وہ اپنے لیے بھی یوں ہی شاپنگ کرتی، اپنا حق سمجھ کر۔ لیکن وہ لڑکی بہت خوددار تھی، اور اس کی یہ خودداری اسے بہت پسند آئی تھی۔ وہ ساری لڑکیوں سے بہت مختلف تھی، بہت دیندار اور پیاری لڑکی تھی، ہر وقت خود کو بڑی سی چادر میں چھپائے رکھتی تھی۔ آہستہ آہستہ وہ اس کے دل میں اترنے لگی تھی۔ شاپنگ کرنے کے بعد وہ ایک مہنگے ریسٹورینٹ میں کھانا کھانے آئے تھے۔ حشام مالک نے لمبے عرصے بعد بہت انجوائے کیا تھا، اور یہی حال کومل کا بھی تھا۔ وہ بہت خوش تھی۔ کھانے کے بعد حشام مالک اپنے اور ان دونوں کے لیے آئس کریم لے آئے۔ مثال انکار کرتی رہ گئی، لیکن حشام نے اس کی ایک نہ سنی۔ ان تینوں نے آئس کریم کھائی اور پھر گھر کے لیے روانہ ہوئے۔ حشام کو آج گھر پہنچنے میں کافی دیر ہو گئی تھی۔ وہ پریشان ہو رہا تھا کہ نہ جانے کومل کا کیا حال ہوگا، کیونکہ کومل اس کے بغیر نہیں سوتی تھی جب تک کہ وہ اس کا سر اپنے سینے پر رکھ کر اسے کوئی سٹوری نہیں سناتے تھے۔ وہ جب گھر پہنچا تو سیدھا کومل کے کمرے میں ہی جا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ کھول کر اندر جاتا، اسی وقت کومل کے کمرے سے باہر نکلی تھی۔ السلام علیکم، آپ یہاں؟ وعلیکم السلام۔ ہاں، وہ میں بس کومل کو دیکھنے جا رہا تھا، وہ شاید میرا ویٹ کر رہی ہوگی۔ آج میں کافی لیٹ ہو گیا ہوں، ایک ضروری کام پڑ گیا تھا مجھے۔ آپ اس کی فکر نہ کریں، وہ سو رہی ہے، مثال نے مسکرا کر اسے بتایا۔ کیا سچ میں؟ حشام کو خوشگوار حیرت ہوئی تھی، یہ پہلی بار ہوا تھا۔ حیرت ہے، پہلے تو کبھی بھی میرے بغیر نہیں سوئی۔ وہ میں نے اسے سٹوری سنائی تھی، نہ جانے کب سٹوری سنتے سنتے اس کی آنکھ لگی۔ شکر ہے، ورنہ میں تو پریشان ہی ہو گیا تھا۔ تھینک یو سو مچ میرے پیچھے میری بیٹی کو سنبھالنے کے لیے۔ شکریہ کی کوئی بات نہیں ہے، مجھے بھی کومل بہت عزیز ہے۔ اچھا، میں بھی اپنے کمرے میں سونے جا رہی ہوں، آپ بھی جا کر سو جائے۔ ایک کہتی مثال وہاں سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ پیچھے کھڑا حشام مالک اسے جاتے دیکھ کر مسکرایا تھا۔ حشام مالک لیٹا ٹی وی دیکھ رہا تھا، اور کومل باپ کے سینے پر سر رکھ کے لیٹی کچھ گہرا سوچ رہی تھی۔ پاپا؟ ہاں پاپا کی جان؟ آپ کو مثال آنٹی کیسی لگتی ہیں؟ کیوں پوچھ رہی ہو؟ حشام مالک ریموٹ بیڈ پر رکھتا چونک کر اپنی بیٹی کو دیکھنے لگا۔ کیوں؟ آپ کو آنٹی اچھی نہیں لگتی کیا؟ آپ کو اچھی لگتی ہیں؟ حشام مالک نے الٹا اسی سے ہی سوال کر ڈالا۔ مجھے آنٹی بہت اچھی لگتی ہیں۔ ماما کی بات وہی ہے جو مجھے بہت زیادہ اچھی لگتی ہیں۔ وہ میرا خیال رکھتی ہیں، مجھے اچھی باتیں بتاتی ہیں، رات کو سٹوری سناتی ہیں، کھانا کھلاتی ہیں، اور میرے بال بھی بناتی ہیں۔ کومل نے ایک ایک کر کے مثال کی ساری خوبیاں گنوائیں۔ ارے واہ بھائی، آپ تو اپنی آنٹی کی بڑی فین ہو گئی ہو۔ ہاں، وہ ہے ہی اتنی اچھی۔ اچھا، آپ نے بتایا نہیں کہ آپ کو آنٹی کیسی لگتی ہے؟ کومل کا سوال واپس وہیں اٹکا تھا۔ اس کا سوال سن کر حشام مالک کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے۔ آپ کی آنٹی سچ میں بہت اچھی ہیں۔ ویسے کیوں پوچھ رہی ہو آپ؟ پاپا، کہیں آنٹی ہمیں چھوڑ کر تو نہیں جائیں گی نا؟ وہ خوف سے اٹھ کر باپ کو دیکھتے ہوئے بولی۔ حشام مالک اس کے اس اچانک سے سوال نے حیرت زدہ کر دیا تھا۔ وہ اسے دوبارہ سے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے اس کا سر چوم کر بولے، نہیں بیٹا، آپ کی مثال آنٹی بہت اچھی ہیں، وہ آپ کو چھوڑ کر کہیں بھی نہیں جائیں گی۔ آپ ایسا کیوں سوچتی ہو؟ تو پھر آپ اسے ہمیشہ کے لیے یہیں روک لینا۔ وہ کیسے؟ یہاں رہ تو رہی ہے نا آپ کی مثال آنٹی؟ نہیں، وہ کبھی بھی ہمیں چھوڑ کر جا سکتی ہیں، اس لیے آپ اس سے شادی کر کے اسے میری ماما بنا لیں، پھر وہ ہمیں کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جائیں گی۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں ماما کی طرح وہ بھی ہمیں چھوڑ کر نہ چلی جائیں۔
کومل کا خدشہ سن کر حشام مالک نے اسے بھینچ کر سینے سے لگا لیا تھا۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا میری جان، آپ کی مثال آنٹی ہمیشہ اپنے پاس رہیں گی، آئی پرومس یو۔ کومل یہ سن کر خوش ہوگی تو پھر آپ اسے میری ماما بنائیں گے نا؟ ہاں ضرور، تھینک یو سو مچ پاپا، آئی لو یو سو مچ۔ کومل اپنے باپ کی سینے سے لگی خوش ہو کر بولی۔ حشام مالک کومل کے سر پر ہاتھ پھیرتے اب اسے اسی بارے میں ہی سوچ رہے تھے۔ کومل کا خدشہ بالکل درست تھا، اس نے تو ایسا سوچا ہی نہیں تھا مثال کبھی بھی انہیں چھوڑ کر جا سکتی تھی۔ آخر وہ کب تک اور کس رشتے کے تحت یہاں رہ سکتی تھی؟ کبھی نہ کبھی تو اسے یہاں سے جانا ہی ہوگا نا، اور پھر اس باپ بیٹی کی حالت پہلے جیسی ہو جائے گی۔ نہیں نہیں، میں دوبارہ سے کومل کو اس تکلیف سے گزرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، مجھے مثال سے اس بارے میں بات کرنی ہی ہوگی۔ حشام مالک نے ایک فیصلہ کیا تھا، اب نہ جانے مثال کا کیا ریئیکشن ہونے والا تھا۔ ماں آج چھٹی پر تھی تو مثال نے آج کھانا بنایا تھا، اور مثال کے ہاتھ کا بنا کھانا کومل کے ساتھ ساتھ حشام مالک کو بھی بہت پسند آیا تھا۔ انہوں نے تو باقاعدہ اس کی تعریف بھی کی تھی، جس پر وہ خوش ہو کر مسکرائی تھی۔ حشام مالک آج پھر سے لیٹ ہو گئے تھے، آفس میں ایک ضروری میٹنگ تھی جس کی وجہ سے اسے گھر لیٹ سے پہنچنا پڑا۔ وہ سیدھا کومل کے روم میں چلے آئے تھے، لیکن سامنے جو نظارہ اسے دیکھنے کو ملا تھا وہ بہت پیارا اور دل فریب تھا۔ کومل اور مثال ایک ساتھ بیڈ پر سوئی ہوئی تھی۔ مثال کے دائیں ہاتھ میں ایک سٹوری بک تھی، شاید کومل کو سٹوری سناتے سناتے اسے نیند آ گئی تھی۔ کومل مثال کے بائیں ہاتھ پر سر رکھے اپنا ایک ہاتھ مثال کی کمر میں ڈالے گہری نیند سو رہی تھی۔ حشام مالک کو یہ منظر اتنا پیارا لگا کہ وہ یک ٹک ان دونوں کو دیکھنے بیٹھ گیا۔ یہ منظر اس کے لیے بہت خوشکن تھا۔ دل نے بے اختیار دعا کی تھی کہ مثال ہمیشہ ان کے ساتھ ایسے ہی رہے۔ وہ بالکل کومل کی ماما لگ رہی تھی، حشام مالک کو اپنی فیملی جیسے کمپلیٹ سے لگی تھی۔ وہ اٹھا اور جھک کر محبت سے کومل کی پیشانی چوم لی، پھر ایک نگاہ سوئی ہوئی معصوم سے مثال کو دیکھا، لبوں پر تبسم بکھر گیا۔ اس نے ان دونوں کو اچھی طرح سے بلینکٹ اڑایا اور پھر لائٹ آف کر کے وہ کمرے سے نکل آیا۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ بیڈ پر لیٹ گیا تھا، لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ وہ بار بار بے چینی سے کروٹیں بدل رہا تھا، اور وجہ تھی مثال۔ وہ چاہتا تھا کہ جتنا جلدی ہو سکے مثال سے اس بارے میں بات کر لینی چاہیے، اس سے پہلے کہ اسے دیر ہو جائے۔ حشام مالک موقع کی تلاش میں تھا کہ کب اسے موقع ملے اور وہ مثال سے اس بارے میں بات کرے۔ آج بالآخر اسے یہ موقع میسر آ ہی گیا۔ مثال لان میں بیٹھی میگزین پڑھ رہی تھی، جبھی حشام مالک وہاں چلے آئے۔ مثال کو یہاں دیکھ کر وہ رک گئے۔ تم یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ حشام سامنے رکھی چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ وہ کومل اسکول گئی ہے تو میں بور ہو رہی تھی، سوچا کہ میگزین کی برگردانی کر لوں۔ وہ سادگی سے بولی، اور اس کی یہی سادگی ہمیشہ اسے اپنا دیوانہ بنا لیتی تھی۔ وہ مسکرایا۔ اچھا ہوا کہ تم مجھے یہاں مل گئی، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی تھی۔ جی بولے۔ مثال اس کی طرف ہمتن گوش ہوئی۔ وہ میں تم سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ تمہارا اس دنیا میں اور کوئی بھی نہیں ہے نا جس کے پاس تم جا سکو؟ مثال نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ میں آپ کی بات سمجھی نہیں۔ وہ دراصل بات یہ ہے کہ کومل تمہیں بہت پسند کرتی ہے، اسے ڈر ہے کہ کہیں تم اسے چھوڑ کر نہ چلی جاؤ۔ حشام کی بات سن کر مثال دھیرے سے مسکرائی۔ حشام مالک اپنی بات جاری رکھتے ہوئے بولا، تمہارا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، اگر تم راضی ہو تو میں تم سے نکاح کر کے تمہیں اپنی زوجیت میں لینا چاہتا ہوں۔ اس طرح تمہیں چھت اور کومل کو ماں مل جائے گی، ہم تینوں بہت اچھی زندگی گزاریں گے۔ آئی پرومس یو، میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا مثال، دنیا کی ہر عیش و عشرت مہیا کروں گا تمہیں، میرے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے۔ یہ سن کر مثال کے ہونٹوں سے مسکراہٹ یکدم غائب ہوئی۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ ہوش میں تو ہیں؟ آپ نے ایسا سوچا بھی کیسے؟ اس میں کیا برائی ہے؟ حشام مالک بھی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ نکاح کرنا کون سا گناہ کا کام ہے؟ صرف عمر کا ہی تو فرق ہے، 15 سال ہی تو بڑا ہوں میں تم سے۔ آپ سب مرد ایک جیسے کیوں ہوتے ہیں؟ آپ بھی بالآخر انہی مردوں کی طرح نکلے نا، آپ بھی میری مجبوری سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے مثال، تم غلط سمجھ رہی ہو۔ حشام مالک نے اسے اپنی صفائی دینا چاہی، لیکن مثال نے بیچ میں ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش کروا دیا۔ بس بہت ہوا، آپ اس طرح کر کے مجھے مجبور کریں کہ میں اپنے اس فیصلے پر پچھتاؤں۔ حشام صاحب، آپ کی عنایتوں کا شکریہ، اس سے پہلے کہ مجھے آپ کی ان عنایتوں کی بھاری قیمت چکانی پڑے، میں یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر مثال رکی نہیں تھی بلکہ روتے ہوئے اپنے کمرے میں بھاگ گئی تھی۔ پیچھے کھڑے حشام مالک نے غصے سے پاس رکھی چیئر کو لات دے ماری تھی، اس سے اپنے بال مٹھیوں میں جکڑ لیے۔ میں تمہیں ایسے نہیں جانے دے سکتا مثال، وہ خود سے بڑبڑاتا اس کے پیچھے ہی اسے آوازیں دیتا ہوا اس کے کمرے میں چلا آیا۔ مثال روتے ہوئے اپنے کپڑے بیگ میں رکھتی جا رہی تھی۔ پلیز مثال، میری بات تو سنو۔ نہیں سننی مجھے آپ کی کوئی بھی بات۔ حشام مالک نے اس کے ہاتھوں سے کپڑے چھین کر بیڈ پر پھینکے اور اسے اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے بولا،
میں یہ صرف کومل کی وجہ سے کہہ رہا تھا، تم پلیز مجھے غلط مت سمجھو۔ میں بس نکاح کا اسی لیے کہہ رہا تھا کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی تمہارے کردار پر انگلی اٹھائے کہ تم ایک نامحرم کے گھر میں رہ رہی ہو بغیر کسی رشتے کے۔ پلیز، اگر میری وجہ سے تم ہرٹ ہوئی ہو تو آئی ایم ریئلی سوری۔ یہ دیکھو، میں نے اپنے ہاتھ بھی جوڑ دیے ہیں۔ حشام مالک جیسا ارب پتی شخص مثال کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑا تھا۔ مثال کو اب سمجھ آئی تھی کہ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ وہ شرمندہ ہوئی تھی۔ اسے اپنے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑا دیکھ کر وہ جلدی سے بولی، پلیز اپنے ہاتھ نیچے کریں، مجھے اب شرمندہ کریں۔ آپ کی بات شاید بالکل درست ہے، میں نے اس بارے میں غور ہی نہیں کیا۔ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے، مجھے اس بارے میں سوچنا چاہیے تھا۔ آخر آپ میرے لگتے ہی کیا ہیں، میں بہت جلد اپنا بندوبست کر لوں گی۔ تو کیا تم نہیں جا رہی؟ نہیں۔ حشام مالی کو بہت خوشی ہوئی تھی اس کے نہ جانے کا سن کر، لیکن وہ کہہ چکی تھی کہ وہ بہت جلد وہ یہاں سے چلی جائے گی۔ لیکن شاید مثال نہیں جانتی تھی کہ یہاں رک کر اس نے دلدل میں اپنے پیر رکھ لیے تھے اور اب وہ آہستہ آہستہ اسے دلدل میں دھنستے چلی جائے گی جس کی فی الحال اسے خبر تک نہ تھی۔ اس دن کے بعد مثال حشام مالک سے دور دور ہی رہنے لگی تھی۔ حشام مالک اس کے کترانے کی وجہ اچھی طرح سے جانتا تھا، لیکن اس نے کچھ کہا نہیں۔ اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ مثال اس کے گھر میں رہ رہی تھی، کیونکہ مثال کے بغیر اس باپ بیٹی کا گزارا ممکن نہیں تھا۔ دونوں کی اس کی عادت پڑ گئی تھی، اور کہتے ہیں کہ محبت سے زیادہ عادت بری شے ہوتی ہے۔ ایک بار اس کی لت لگ جائے تو پھر زندگی بھر اس کا پیچھا چھڑانا مشکل ہو جاتا ہے، اور مثال کی یہاں موجودگی بھی ان کے لیے کسی نشے سے کم نہ تھی۔ ایک رات کومل اپنے باپ سے پوچھ بیٹھی، پاپا آپ نے مثال آنٹی سے بات کی؟ کس بارے میں بیٹا؟ یہی کہ آپ اسے میری ماما بنائیں گے؟ ہاں ہاں بالکل کہا تھا میں نے اس سے۔ تو پھر انہوں نے کیا کہا؟ یہ سن کر تو وہ بہت خوش ہوئی تھی کہ وہ آپ جیسی پیاری بچی کی ماما بنیں گی۔ سچ مچ پاپا؟ بالکل سچ۔ کیا میں آنٹی سے جا کر پوچھ لوں؟ ارے نہیں نہیں بیٹا، ابھی نہیں، ورنہ وہ ناراض ہو جائیں گی۔ وہ کیوں بھلا؟ کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ آپ کو سرپرائز دیں گی۔ سچ میں؟ کومل خوش ہو گئی یہ سن کر۔ کیا وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہمارے پاس رہیں گی؟ ہم اب سے آپ کی مثال آنٹی ہمارے پاس ہمارے ساتھ رہیں گی، یہ آپ سے آپ کے پاپا کا وعدہ رہا۔ حشام مالک نے اسے سینے سے لگا کر اس کا ماتھا چوم لیا۔ انہوں نے جھوٹ تو بول لیا تھا، لیکن کب تک اس جھوٹ کو چھپاتے؟ لیکن وہ سچ بھی تو نہیں بتا سکتے تھے نا۔ اس سے کومل جیسی بچی کے ذہن و دل پر برا اثر پڑتا، اور وہ اپنی بیٹی کو دوبارہ سے اس تکلیف سے گزرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ مثال نے کافی سوچ بچار کے بعد فیصلہ کیا تھا کہ اب وہ مزید حشام مالی کی احسان نہیں لے گی۔ وہ کوئی جاب ڈھونڈے گی اور پھر پیسے بنا کر سب سے پہلے حشام مالی کا قرض اتارے گی اور پھر واپس کراچی چلی جائے گی۔ اس نے صبح ناشتے پر اس بات کا ذکر حشام مالک سے بھی کر دیا کہ اب سے وہ جاب کرے گی، اور یہ سن کر حشام مالی کو بہت برا لگا تھا۔ کیا تم اب جاب کرو گی؟ جی۔ میرے ہوتے ہوئے تمہیں جاب کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ میں ہوں نا۔ کیا مطلب ہے آپ کا کہ میں ہوں نا؟ میرا آپ سے کوئی ایسا رشتہ ناتا نہیں ہے جس کے تحت آپ یہ حق رکھتے ہیں کہ آپ مجھ سے ایسی گفتگو کریں۔ میرا آپ سے کوئی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا پلیز ایسی باتوں سے اجتناب کریں۔ آپ بس میرے محسن ہیں اور وہی بنا رہنے دیں۔ اگر آپ ایک اور احسان مجھ پر کر دیں تو بڑی مہربانی ہوگی آپ کی۔ کہو کیا کرنا ہے؟ حشام مالک آہستگی سے گویا ہوئے۔ آپ میرے لیے کہیں اچھی سی جگہ جاب کا بندوبست کر دیں جہاں پر کوئی مجھے پریشان نہ کرے۔ اوکے میں دیکھتا ہوں۔ یہ کہہ کر حشام مالک جوس کا گلاس ہونٹوں سے لگا کے، انہیں بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ اس کے ہوتے ہوئے مثال جاب کرے، لیکن وہ ضدی تھی اور اب اس کی ضد کو اسے ہر حال میں پورا کرنا تھا۔ حشام مالک نے اسے اپنے شاپنگ مال میں بطور سیل گرل جاب دلوا دی تھی۔ حشام مالک اس پر پوری نظر رکھے ہوئے تھا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو سختی سے سمجھا دیا تھا کہ خبردار، جو اگر کسی نے بھی مثال کے ساتھ کوئی بھی بدتمیزی بھی کی تو اگر کسی نے بھی اس کے ساتھ بدتمیزی کی کوشش کی تو اسے فوراً سے وہاں سے نکال دیا جائے گا، اور ساتھ میں اسے سزا دینا ہرگز بھی نہیں بھولے گا، چاہے پھر وہ کوئی بھی ہو۔ وہ مثال کی عزت پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ حشام مالک کے حکم پر سبھی اس کے ساتھ بہت عزت و احترام سے پیش آتے تھے، جیسے کہ وہ ان کی مالکن ہو۔ شاپنگ سینٹر کی دیکھ بھال، تمام تر انتظامات، کپڑوں کی نئی ڈیزائننگ اور نیا مال منگوانے تک سب کچھ الیاس خیر ہی دیکھتا تھا۔ وہ حشام مالک کا بہترین دوست اور بزنس پارٹنر تھا۔ دونوں نے مل کر پہلے ایک چھوٹے سے کپڑے کی دکان کھولی تھی جو بعد میں شاپنگ مال میں تبدیل ہو گئی تھی۔ مثال کو جاب کرتے ہوئے 2 ہفتے ہو گئے تھے، وہ اپنی پوری ایمانداری کے ساتھ کام کر رہی تھی۔ حشام مالک کے کہنے پر الیاس خیر اس پر پوری نظر رکھے ہوئے تھا، اور کبھی کبھار اس کی مثال کے ساتھ دعا سلام بھی ہو جاتی تھی۔ الیاس خیر کا مثال کے ساتھ بہت اچھا رویہ تھا۔ باقی لڑکیوں کے ساتھ یہاں کام کرتے ہوئے وہ بہت اچھا محسوس کرتی تھی، کیونکہ یہاں کا ماحول بہت اچھا تھا۔
कोई किसी को बुरी निगाह से नहीं देखता था और वो हिजाब के साथ अपनी जॉब कर रही थी। यहाँ की सैलरी भी बहुत अच्छी थी। मिसाल ने सोच लिया था कि पहली सैलरी मिलते ही वो पहले हशाम मालिक को अपना कर्ज वापस करेगी और फिर वो यहाँ से कराची चली जाएगी। और इस बात का जिक्र उसने हशाम मालिक से भी कर दिया, जिसका नतीजा ये निकला था कि वह सोच सोच कर पागल हो रहा था कि मिसाल के चले जाने के बाद ये घर फिर से वीरान हो जाएगा। यहाँ उदासी और तन्हाई फिर से डेरा जमा लेगी। खासकर कोमल का हाल फिर से वही हो जाएगा। नहीं, नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। मुद्दतों बाद तो मेरा घर घर लगने लगा है। मैं अपनी बच्ची की ज़िंदगी के साथ ऐसा नहीं होने दूंगा। मैं फिर से उसे अंधेरे में नहीं जाने दे सकता। मिसाल को यही रहना होगा हमारे पास, हमारे दरमियान, हमेशा हमेशा के लिए। मैं मिसाल को कहीं भी जाने नहीं दूंगा। वो जुनूनी हो चुका था क्योंकि वो मिसाल से जुनून की हद तक प्यार करने लगा था। मिसाल अब उसकी जिद बन गई थी, जिसे अब हासिल करना भी उसके जुनून में शामिल हो चुका था। मिसाल के बगैर उन बाप बेटी की जिंदगी जैसे अधूरी सी थी। वो मिसाल को शिद्दत से चाहने लगा था। अब ये उसकी अना का मसला बन गया था। वो जैसे तैसे करके बस मिसाल को रोकना चाहता था। आज की सुबह मिसाल के लिए हैरान कुन थी। इलियास खैर ने उसे अपने पास बुलाया था। जी सर, आपने मुझे बुलाया? जी बिल्कुल। मिसाल ने देखा वहाँ 8 से 10 अफराद पहले से मौजूद थे। आप इनसे मिलिए। ये हामिद नवाज है, मशहूर डिज़ाइनर, और ये उनके पार्टनर माजिद अनवर है। और ये फोटोग्राफर है। ये दोनों हमारे लिए हर साल बेहतरीन कपड़े डिज़ाइनिंग करते हैं, जिसकी वजह से हमारे कपड़ों की डिज़ाइनिंग बहुत मशहूर और मारूफ है और पूरी दुनिया में हमारे कपड़े की बड़ी मांग है, क्योंकि उनके तैयार किए गए ड्रेस हमेशा से आलमी तवज्जो का मरकज़ बनते हैं। पिछली बार भी उन्हें बेहतरीन ड्रेस डिज़ाइनर का अवार्ड मिला था। मिसाल को समझ नहीं आ रही थी कि आखिर उसे ये सब क्यों बताया जा रहा है, और इसी सवाल का जवाब अब इलियास खैर उसे देते हुए बोले। हम अपनी डिज़ाइनिंग करदा ड्रेसेस को मार्केट में लॉन्च करने से पहले एक मॉडल को पहनाकर उनकी चंद फ़ोटोज़ हम अपने अखबार मैगज़ीन में शाया करवाते हैं। इससे हमारी तैयार की गई ड्रेसेस सबकी तवज्जो का मरकज़ बनती हैं। इलियास खैर ने उसे चंद एक मैगज़ीन दिखाई जिसमें मॉडल्स उनकी तैयार करदा ड्रेसेस पहने खड़ी थी। तो फिर सर, आप मुझसे क्या चाहते हैं? मिसाल उलझे हुए दिमाग के साथ बोली। सही कहा आपने। मैंने सुना कि आपको पैसों की सख्त ज़रूरत है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस बार आप ये ड्रेसेस पहनकर फ़ोटोशूट करवा लें। क्या मैं? मिसाल हैरान हुई थी। जी आप। ड्रेस बुरे बिल्कुल भी नहीं है, आप तसल्ली रखें। ब्राइडल और वलीमा की ड्रेसेस हैं जो इस साल हमने बहुत मेहनत और लगन से तैयार करवाई हैं। हम चाहते हैं कि इस बार बेहतरीन डिज़ाइनिंग का अवार्ड हमें मिले, इसीलिए हमने आपको चुना। आप बेशक हिजाब ले लें, हमें कोई मसला नहीं है, बस आप हमारे साथ फ़ोटोशूट करवा लें इन ड्रेसेस में। आप चाहें तो हम अखबार में आपका चेहरा भी नहीं दिखाएंगे, हमें बस अपनी तैयार करदा ड्रेसेस दिखानी है। आपने मुझे ही क्यों चुना? मिसाल बड़ी सोच विचार के बाद बोली। क्योंकि आपका चेहरा बहुत मासूमाना है और मुझे लगा कि आप इन ड्रेस में बहुत अच्छी लगेंगी। लोग ड्रेस के साथ साथ प्यारे और मासूम चेहरे को देखना पसंद करते हैं, और मैं चाहता हूँ कि इस बार नया चेहरा सामने आए। अगर आपको ये ऑफ़र पसंद नहीं आई तो कोई बात नहीं, बेशक आप इनकार करके जा सकती हैं। कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। मैंने सोचा कि हमारे साथ आपका भी भला हो जाएगा। मिसाल ने एक निगाह कपड़ों पर डाली जो बहुत खूबसूरत और मोतियों से जगमगा रहे थे। उनकी कीमत लाखों में थी। उनके पास ही ज़रा फासले पर उन ड्रेसेस की मैचिंग की ज्वेलरी भी रखी थी। मिसाल ने कुछ सोचा और बोली, पैसे कितने मिलेंगे? 5 से 10 लाख रुपए, जिसकी हम आपको अभी पेमेंट कर देंगे, और अगर हमारी ड्रेसेस की डिज़ाइनिंग लोगों को पसंद आई तो हम आपको मज़ीद पैसे भी दे सकते हैं। 10 लाख? मिसाल गहरी सोच में पड़ गई थी। इतने पैसे तो वो 5 से 10 साल तक कमा सकती थी। ऑफर बुरी नहीं थी और ड्रेस भी बुरे नहीं थे। उसे बस उन ड्रेसेस को पहनकर हिजाब के साथ फोटोशूट ही तो करवाना था। और इलियास खैर कह चुका था कि अगर वो चाहे तो उसकी तस्वीर भी अखबार में नहीं आएगी। उसने सोचा कि इस तरह वो जल्दी हशाम माली का कर्ज चुका देगी और बाकी की ज़िंदगी भी अच्छी और पुरसकून गुजरेगी। मिसाल ने बहुत सोच विचार के बाद हामी भर ली, जिस पर इलियास खैर बहुत खुश हुए थे। ब्यूटिशियन को उन्होंने पहले से ही बुला रखा था। उन्होंने ब्यूटिशियन को हिदायत दी कि वो अच्छे से इनका मेकअप करें। थोड़ी देर बाद मिसाल दुल्हन के लिबास में बाहर आई थी। जिस किसी की भी उस पर निगाह उठी थी वापस पलटना ही भूल गई थी। वह मासूम सी लड़की हिजाब के साथ उस ड्रेस में बेइंतहा प्यारी लग रही थी। इलियास खैर ने बाकी सबको तीखी नज़रों से देखा जो मिसाल को ही देखे जा रहे थे। इलियास खैर के घूरने पर वो लोग अपनी निगाहें जल्दी से झुका गए थे। बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप, माशाल्लाह। इलियास खैर ने उसकी तारीफ की। इलियास खैर ने फ़ोटोशूट कराने से पहले चंद पेपर उसके सामने रखे थे कि इस पर उसके साइन चाहिए। लेकिन क्यों सर? क्योंकि हम जब भी किसी मॉडल के साथ कोई डील करते हैं तो बदले में उनसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाते हैं, ताकि कल को ये ना कह सके कि हमने उनकी परमिशन के बगैर उससे ये काम करवाया था। एक बार हमारे साथ ऐसा हो चुका है, इसलिए हम तब से ऐसा ही करें। और वो बेवकूफ़ मिसाल
بنا سوچے سمجھے اس جگہ سائن کرتی گئی جہاں جہاں الیاس خیر کہتا گیا۔ اس کام سے فارغ ہونے کے بعد اب فوٹوگرافر اس کی مختلف پوز میں تصویریں لینے لگا۔ اچھا، اب ہٹو، ہمارے ایک مہمان خصوصی آئے ہیں، ان کے ساتھ بھی ہماری چند پکچرز ہوں گی۔ اور جو مہمان خصوصی وہاں تشریف لائے تھے، مثال اسے اپنے روبرو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ بلیک 3 پیس سوٹ میں ملبوس وہ حشام مالک ہی تھے جسے دیکھ کر سب نے احتراماً سلام کیا تھا۔ وہ سب کے سلام کا جواب دیتے ہوئے جو ہی مثال کی طرف پلٹا، اسے اس ڈریس میں دیکھ کر وہ وہیں مسمرائز ہو گیا۔ وہ اس قدر پیاری لگ رہی تھی کہ وہ اس کے وجود پر سے نگاہ ہی نہیں ہٹا پا رہا تھا۔ وہ معصوم سی لڑکی اس ڈریس اور میک اپ میں بہت زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ وہ مسکرائے۔ کتنی خواہش تھی اس حسین لڑکی کو اپنی دلہن کے روپ میں دیکھنے کی، اور آج اسے دلہن کے روپ میں دیکھ کر اس کی یہ تمنا بھی پوری ہو گئی تھی۔ مثال، ان سے ملیں، یہ ہمارے مہمان مسٹر حشام مالک ہیں۔ الیاس خیر نے اس کا تعارف یوں کرایا جیسے مثال اسے جانتی ہی نہیں ہے۔ ہماری اس بزنس مین کے ساتھ کچھ ڈیل ہوئی ہے، تو اس لیے یہ ہمارے مہمان خصوصی ہیں، ہمیں ان کے ساتھ چند ایک فوٹو شوٹ کرانا ہوگا، اگر آپ کو برا نہ لگے تو۔ جی شور، کوئی بات نہیں۔ مثال مان گئی تھی اور اس کی یہ اجازت حشام مالک کے لبوں پر مسکراہٹ کا سبب بن گئی۔ فوٹوگرافر نے ان کے ساتھ چند ایک فوٹوز لیں اور پھر باقی سب لوگ ان کے برابر میں کھڑے ہو کر ان سب کا ایک گروپ فوٹو لیا گیا۔ اب مثال کو ولیمے کا ڈریس پہننے کا کہا۔ جب تک مثال تیار ہوتی، الیاس خیر اور حشام مالک آپس میں بات چیت کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد مثال ولیمے کے ڈریس میں بالکل تیار قیامت ڈھاتی باہر نکلی تھی۔ حشام مالک تو اپنی جگہ سے اٹھی کھڑے ہوئے تھے۔ وہ اس ڈریس میں اس قدر پیاری لگ رہی تھی کہ جیسے وہ اس ڈریس میں جگمگاتی موتیوں کا حصہ ہو، جیسے یہ ڈریس اسی کے لیے بنائی گئی ہو۔ ولیمے کے ڈریس میں حشام مالک کے ساتھ باقی سب نے فوٹو شوٹ کرایا۔ ان سب سے فارغ ہونے کے بعد باقی سب واپس روانہ ہوئے۔ مثال بھی اپنے سادہ سے ڈریس میں واپس گھر آ گئی۔ الیاس خیر نے اسے اسی وقت پیمنٹ کر دی تھی۔ وہ بہت تھک گئی تھی۔ حشام مالک جو کہ اس کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ اس سے ملنے آئے گی، اسے کچھ بتائے گی اس بارے میں، لیکن اس کا انتظار لا حاصل ٹھہرا۔ وہ شاید اس سے بہت زیادہ ناراض تھی، تبھی تو آتے ہی وہ اپنے کمرے میں جا کر سو گئی تھی۔ صبح ہو چکی تھی۔ مقصود نقوی اور امیہ صوفے پر بیٹھے آج کی تازہ ترین خبریں سن رہے تھے اور حدیقہ کچن میں کھڑی چائے بنا رہی تھی۔ سرمت ہمیشہ کی طرح کمرے میں بیٹھا اپنا کام کر رہا تھا، اور رہا آذر صاحب، وہ ہمیشہ کی طرح آج کے اخبار اٹھائے ان میں چھپی آج کی شہ سرخیوں پر نگاہ ڈال رہا تھا۔ حدیقہ چائے کی ٹرے اٹھائے وہاں چلی گئی۔ مقصود صاحب اور امیہ کو چائے دے کر وہ آخری کپ اٹھائے وہ آذر کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، آزی چائے لے لو۔ جی بھابھی۔ ذرا ایک منٹ، یہ شہ سرخی تو پڑھنے دو۔ آذر مصروف سا بولا۔ چائے لو آزی، حدیقہ نے پکارا تو آذر حدیقہ کے ہاتھ سے چائے کا کپ لیتے ہوئے مسکرایا۔ تھینک یو سو مچ بھابھی۔ حدیقہ اسے ٹوکے بنا نہ رہ سکی۔ جب دیکھو ہر وقت اخبار میں گھسے رہتے ہو، ایسا کیا تلاش کرتے ہو تم؟ آج کل ڈیجیٹل کا زمانہ ہے، اخبارات کا نہیں، انٹرنیٹ آ گیا ہے، جو بھی خبر سننی ہو بس ایک بٹن دباؤ اور سارا کچھ تمہارے سامنے آ جائے گا۔ ہاں بھابھی، صحیح کہا آپ نے، لیکن دنیا کہیں سے کہیں چلی جائے، اخبار کی اپنی ایک اہمیت اور اپنا مقام ہے، اس سے انکار ممکن نہیں ہے، اور اس کا اپنا ایک مقام ہے جو اس سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا، کم از کم میں تو ہرگز بھی نہیں چھین سکتا۔ میں مرتے دم تک اس کا ساتھ نبھاؤں گا۔ آذر نے ہاتھ اٹھا کر جیسے حلف لیا تھا، اور اس کے اس انداز پر وہ تینوں ہنس دیے۔ جب ہی ایک خبر پڑھتے ہی آذر اپنی جگہ سے تقریباً اچھل ہی پڑا۔ ماما، پاپا، یہ دیکھیں اخبار میں کیا خبر چھپی ہے۔ کیا خبر چھپی ہے؟ یہ دیکھیں تصویر کے ساتھ خبر چھپی ہے کہ معروف بزنس مین اور کاروباری شخصیت حشام مالک نے 5ویں شادی رچا لی۔ کیا؟ حشام مالک نے شادی کر لی؟ مقصود نقوی کو حیرت ہوئی تھی۔ جی پاپا، یہ دیکھیں۔ آذر نے انہیں اخبار میں چھپی وہ خبر اور تصویر دکھائی۔ رمیہ اخبار میں چھپی مثال کی تصویر کو دیکھتے ہوئے بولی، ویسے ماشاء اللہ سے لڑکی تو بہت پیاری اور کمال کی ڈھونڈی ہے حشام بھائی نے، بہت کم عمر لگ رہی ہے مجھے۔ جی ماما، یہ تو بہت چھوٹی ہے حشام انکل سے۔ حدیقہ نے بھی مثال کی تصویر کو دیکھتے ہوئے کمنٹ پاس کیا تھا۔ ہاں صحیح کہا آپ نے بھابھی، ایسا لگ رہا ہے حشام انکل کی بیٹی کھڑی ہے ان کے برابر میں۔ یہ کہہ کر آذر ہنسا تو رمیہ نے اسے ڈانٹ دیا، غلط بات ہے بیٹا، ایسا نہیں بولتے۔ سوری ماما۔ تبھی سرمت بھی وہاں چلا آیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ان سب نے یک زبان ہو کر سلام کا جواب دیا۔ بھائی کیا چل رہا ہے؟ یہ رش کیوں لگی ہوئی ہے یہاں؟ سرمت صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولا۔ بھیا اچھا ہوا آپ بھی آگے۔ کیوں، کیا ہوا؟ بھیا یہ دیکھیں حشام انکل نے 5ویں شادی کر لیا۔ کیا سچ میں؟ سرمت کے لیے یہ چونکا دینے والی خبر تھی۔ اس نے جھٹ سے آذر سے اخبار لیا اور اس میں چھپی وہ شہ سرخی پڑھنے لگا۔ دیکھا، آپ بھی چونک گئے نا؟ ویسے یہ حشام انکل تو بڑے چھپے رستم نکلے، کہاں جا کر ہاتھ مارا ہے۔ لڑکی خوبصورت بھی ہے اور کم عمر بھی، لیکن میں حیران ہوں کہ اس لڑکی کو اپنی سے
दुगनी उम्र के अंकल में क्या नजर आ गया जो उनसे शादी कर ली। उसके साथ खड़े होकर यही लग रहा है कि ये उनके पापा हैं। आजर की बात सुनकर रमिया ने उसे फिर से डांटा। बुरी बात है आजी, ऐसा नहीं कहते बेटा, वो तुम्हारे अंकल है और तुमसे बड़े हैं। सॉरी मामा। आजर ने फौरन से एक्सक्यूज किया। वैसे मामा, आजिद ठीक कह रहे हैं, लड़की बहुत कम उम्र है और अंकल उससे बहुत बड़े हैं। हाँ बेटा, लेकिन दौलत उम्र कहाँ देखती है। यकीनन प्यार में पड़कर तो उस लड़की ने शादी नहीं की होगी, उनकी दौलत वो देख कर ही शादी की होगी। वरना अपने से दुगनी उम्र की और वो भी एक जवान बेटी के बाप के साथ भला शादी कौन करता है। और ये तो फिर जवान और खूबसूरत लड़की है। सबने रमिया की बात से इत्तेफाक किया था, लेकिन वो तस्वीर का दूसरा रुख नहीं देख रहे थे, क्योंकि उस शख्स ने धोखे से उस मासूम सी लड़की को फोटोशूट में फंसाकर उससे निकाह का नाम दे दिया था। सुबह हो चुकी थी। मिसाल जमाई लेती हुई उठ खड़ी हुई। आज संडे था तो उसने अपनी जॉब पर नहीं जाना था। उसने तकिए के नीचे रखी वो मोटी सी रकम का लिफाफा उठाया जो कल रात उसे फोटोशूट करवाने पर इलियास खैर ने दिया था। रकम देकर वो खुशी से मुस्कुराई। अब वो अपना कर्ज आसानी से वापस कर सकती थी। रकम उठाकर उस अलमारी में रखते हुए उसने सोचा कि वह अब खामोशी के साथ किसी को भी बताए बगैर यहाँ से चोरी छुपे निकल जाएगी और कराची जाकर वहाँ अपनी जिंदगी का नए सिरे से आगाज करेगी। सोचा तो उसने बहुत कुछ था, अब वक्त बताएगा कि उसके साथ क्या कुछ होने वाला है। वो मुस्कुराती हुई फ्रेश होने वॉशरूम में घुस गई।